बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैर हैंग की राजू स्टार्ट माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। हाँ लास्ट टाइम मैंने मुंग डेटा की कार करे हो नन मुंग वायु सॉर्ट एंड फिल्टर सब वायु सॉर्ट एंड फिल्टर सॉर्ट एंड फिल्टर तकरीबन मुंग डिस्कस करे मुंग याद हमशी वेली मुंग जो पेरा दलता मुंग कमांड दे सॉर्ट एंड फिल्टर उतौली के सॉर्ट एंड फिल्टर सॉर्ट एंड फिल्टर सॉर्ट एंड फिल्टर से कार की सॉर्ट एंड फिल्टर होता उस पता था कल ची मुंग उगाड़ो ची सको यो सीस तरतीब और कवल सही था sort mean to arrange the data सही शो या to organize the data उंगा दास वाली ठीक शो to organize the data हाँ बे मुंग सर पति की sort की मुंग सर दो किस्म sort ते यो तो वेली शी ascending order और द्वे मुंग सर देसो descending order descending और ascending हो पे जाने का सही सत वही हाँ बिल्कुल खजीले का बस सिंपल बदलते हो मिसाल वाले माँ कम चीज ए ने शुरू कीगी ए बी 10 आदत सरा द ए बी नवाला तरस पूरे द जेड पूरे दी तमुंगा वायु सो असेंडिंग ऑर्डर और या द 0 ने शुरू कीगी सपोरी हाँ नाइन पूरे करना और डिसेंडिंग ऑर्डर वर दी सराजी अपोजिट बराजी सबराजी अपोजिट बराजी मसलन दासे आदिन पस चिकम दे दासे पिछलार शे कम दे पूरे सोआन ए पूरे या जदा से अगर कैपिटल वी को स्मॉल वी और या द 9 नवाला तरस पूरे 0 पूरे इंशाल्लाह क्लियर होगा द्वे मुसर दे फिल्टर सकार के फिल्ट्रेशन कई फिल्टर मुंगा यूज को करा कल चितासो पखपल मोटरसाइकिल के या मोटर कार के तेल चोई नो आगे ते योदा से रगा यूज की करनी उसकी दा अपिक शांते अपिक की जाल लगी दली दा जाल सकार कई कचरे बदी तेलु की जरदा नूर से गंध राजी मतलब से कचरा मचरा राजी नो आगा बरानी चीज का चिता बस कई फिल्ट्रेशन कई या उबवी उस पदी बोतल की दा उबो मिलावीगी नेस्ले प्योर लाइफ शो आसमा वाटर शो दादल त मिलावीगी कना उस दा उबो चिकम दी दा फिल्टर शवी ददिन आगा लका आम द कोयानो ने चिकम उबर अजी आगा आन फिल्टर भी कना और दा से फिल्टर शवी नो असल की फिल्टर कमांड दल तस कार कई फिल्टर कमांड ददी द पर इस्तेमाली की मंग दल तवेलो के आदम शी पहोम के मंग दा फिल्टर वायु कना उस मंग सर दल ता कमांड दे फिल्टर उस फिल्टर कमांड दा कार कई चीज वाड़मा ची यो डेटा के जब द खपल ख्वाखी कमांड खपल ख्वाखी डेटा शो कॉल वाण दे पर मंग यूज को सब फिल्टर बिकॉज़ द सेम ची फिल्ट्रेशन to show the specific लका आगा वैल्यू कचो लज़ वर्क कम स्पेसिफिक यो खास तगल और कम मसलन जो तेम चेहरा नेम राला फिल्टर करा तो खैदा वगैरह वगैरह ओके जी और द्वे मुसरा एडवांस फिल्टर दे एडवांस फिल्टर हम मुसरा फिल्ट्रेशन कई खुदा लग पर एडवांस सतह बांधी कई सो एडवांस सतह बांधी कई जरा आदमा दे तो पर यो फॉर्म जोड़ो जर यो फॉर्म जोड़ हो हम ना दलता में लिखो सीरियल नंबर में लिखो नेम पोस्ट सवाल जेंडर एड्रेस पर के वाखले और दलता सो सैलरी वाले बस 1 2 और ददी गुट ने उनी सीधे पूरे सो के ड्रैग के बदे पूरे राल में यो लस पिंजल लस रिकॉर्ड के वाचो बस सही शो बहरहाल में नेम मसलन अजमत शाहपुर नायला सायरा फजीलत ओके जीता राहत रईस सईद वगैरह वगैरह ठीक शो जमाल कमाल अयाज इमाद आदिल हमें वकील के लिए नहीं जा काशिफ
वगैरह वगैरह ठीक शो यासिर दस ओके जी राजुबुल पोस्ट वाखले डॉक्टर इंजीनियर क्लर्क टीचर हाँ बदा डीजा ओके कमा और डबल क्लिक के लिए जेंडर पेजने का ना रुहुल्ला होने दे रहा गले रुहुल्ला एक्सेल खातम शोधा गए उन्हें पेजान दे जेंडर ओके जी एड्रेस मसलन काबल लागमान कुनर लोगर पक्तिका पक्तिया दे यो पक्तिका दे यो पक्तिया दे द्वदी आका ना यो पक्तिया दे यो पक्तिका दे ओके द्वारा सेलेक्ट कलान दे ड्रैग के दास हाँ दास हम गसे शो यो फॉर्म शदास याद में होम था यो बॉर्डर वाला वर्क है ची लगता सी बदल शी और कराम वाला वर्क कोई करना वर्क कोई मरहल दे ले वर्क है दास ओके हाँ दास हम गसे शो यो डेट आशवाला उस पदी की जमुंगा लकदा यो फॉर्म दे पदी बनी जो सेफ लाई कोमा 60 पहला राजू डेटा था और पर डेटा के मुंग सर पहले दे 60 पदी के मुंग दे A to Z और दा Z to A लगा दम दी मतलब दा दिची असेंडिंग ऑर्डर और दी मतलब था दे डिसेंडिंग ऑर्डर लगा सर आजम पदी सीरियल नंबर वानी क्लिक को मा और जोर तो एम ची असेंडिंग ऑर्डर के कानो दा उसकम ऑर्डर की दी मुंग सरा ऑलरेडी पर असेंडिंग ऑर्डर की दी काना दरमियाना के वाला मा ये बोर्ड हम किसारा दाव गोरा मुंग सर ऑलरेडी पर असेंडिंग ऑर्डर की दी नोजर आजम गोरा तो पे असेंडिंग को न योकस वो कार न की जक न की शी ऑलरेडी मुंग सर असेंडिंग ऑर्डर की जो हम चिदा पर डिसेंडिंग के का नो तासु गोरे अपोजिट बशी आगा ज्यादा वैल्यू ज्यादा नंबर सीरियल नंबर चे आगा बार राशि और कम नंबर पर खटूल पोएगे इंशाल्लाह सही लगा ना देखो वही मुश्किल नहीं दरअसल तासु दल तो उधर गई जो तो हम चे असेंडिंग ऑर्डर के का ओके कमा नो तासु नमूने उगोरे मुंग सर पर सकीशु पर असेंडिंग ऑर्डर की इशू आगा नमूना कम चीज़ ए ने शुरू कीगी आगा मुसरा पहला राल बिया A B C वगैरह वगैरह दशान फॉर्म के मुक्तसे कीगी शो कीगी कैसे रिदा जुनुम ज बेलाल वालमा बेलाल उस तासु असेंडिंग ऑर्डर यूज के गोरा बेलाल चिकम दे ए नसर आगले दे बात करा आगले दे और वाई जेड गोरा वाई चिकम दे खतरा गले करा कचरी दे पर जैसे यूज को मस जाहिद और उस राशमा दलता वराड़े मौजूद तेम चे असेंडिंग ऑर्डर नो तासु गुरे का जाहिद नु बसरा गले वी लास्ट करा गले वी जका चे द जेड न शुरू शोरे दर्शन तासु हर यो नंबर पर दे फॉर्म बाने असेंडिंग ऑर्डर के पर डिसेंडिंग ऑर्डर के चे कम ऑर्डर तासु खोख हुई तासु कोले शी दे जना फुल फॉर्म यूज के इंशाल्लाह क्लियर होई याद भाई अदरवाइज मुंगा राजू शॉर्ट था द दीजे न मुंगा कोले इशू दा मुंगा वैल्यू को यादम शी जोर तेम चे पोस्ट नो सीरियल नंबर आला 60 का और द वैल्यू दे कलर वाइज दे दा में अंदर टूल कड़ियो के यानी यो पयो में अंदर कड़ियो तेरा वीडियो गोरे स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट लका संगे ऑर्डर के असेंडिंग कम का डिसेंडिंग पोई के बदे बने करा जो तेम चे स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट का ओके कमा नो दा गोरा द पहला नंबर स्टार्ट शी अवतर कम लास्ट नंबर विद आगे पूरे बजमु से 60 सीधा को आसान जो मंगे दो 60 कमा बल मुसरे दे फिल्टर जरा लमा अम्बदे बने तासो जो तेम चिदाज मुझसे दे फिल्टर कमांड दे न्यू यो दुआ दगावाख ले दासी फिल्टर यो सिंपल फिल्टर दे वो तो कम ची सिंपल फिल्ट्रेशन की पर सेंटर के वाले दा टेक्स्ट दासी बरे वाले दासी सेंटर के लगे बोर्ड वाले और कदी बैकग्राउंड तक कलर और कोई वाले ओके कम जरा बदल तो वाले मा जेम चे बदी बने फिल्टर अप्लाई करा जो डेट आता और सिंपल बदी बनी वो क्लिक कई खुदा लकदा सीवी करने चे फर्स्ट लगा सरा जी वापस द कंट्रोल जेड कमा और बदी की मुंगसरा वरा का वैल्यू कारी करना ददी जेना अम मुंगसरा दा उस लग की गई दराजम दलता कंट्रोल जेड ओके जी दल दरार उधरी दो और जो तेम चे बदी बनी फिल्ट्रेशन संग क्लिक कमा नो डायरेक्ट बदी बनी से अप्लाई शो फिल्टर अप्लाई
ښکاری کنه. اوس زه غواړم فلټر څه کار کوي. ګوره فلټر کې په خپل خوښه ویلیو تاسو کولی شئ. 60 فلټر دی د پر خدا خو کلیر دی. صحیح شو. راځو نمبر فلټر ته. په نمبر فلټر کې دوته چې ایکوال ټو کچره یو نمبر د 2 برابر وي سیریل نمبر 2 راته فلټر کا مطلب هغه راته وخایا. نو څو کې هغه دویم واپس کلیر کما دا ګوره دوته چې نه نمبر فلټر ته لاړم ډز ناٹ ایکوال هغه نمبر راته مخایا پهله نمبر راته مخایا نور راته ټولو خایا. نو دا وګورئ هغه پهله نمبر ورته نه شو کې نور ورته ټول شو کوي. واپس کلیر کما بیا راشو په دې کې تاسو ګورئ چې کم دا هم ته یو په یو کړی دي مشکل به کې نه ان شاء الله یاد وای کنه. بټوین وګورئ زه ته چې د یو او د 15 ترمنځ اوکې کما نو ګره یو او د 15 ترمنځ تاسو کوي هغه ویلیو شو کوي. دا شان تاسو کولای شئ په بای نیم هم کولای شئ. زه راځم دلته دوته هم کچري یو نوم برابرۍ مثلا یو نوم ولور کو رئیس اوکې کما نو ګوره هغه رئیس ولا ریکارډ مونږ تاسو کوي شو کوي. کلیر. دا شان د دې جنم تاسو کولای شئ او کده دې نه کوي لکه دلته تاسو تیار نمونه دي او دلته ولته یو کنډیشن ورکې زراله ما کنټینټ تا دوته هم کچري په اے پکې موجود وي نو تقریبا دې کې ټول اے موجود دی. زه راځم یو بل د پیلګوما کنټینټ بیا ما خبره شو اے سټریک نو ته یوز اوکې کما دې ټولو کې اے موجود دی کنه لکه دا سی یو دغه پکې نه وی چې اے پکې نه وي نو هغه به تاسو ته څه کوي فایند کوي. مې بي دا سی یو 2 3 نه دا سی پکې نشته واپس کړه टी او टी باور کو اور टी اوکے کما دا وګوره عظمت فضیلت راحت ګوره درې وړو کې टी موجود دی کنه نو ګوره تاسو اوس کوي صرف اقا ریکارډ شو کوي ټول آسان دي. زه دیم چې دې کې ما ته ټول ریکارډونه مخه دل تر شو زه چې صرف ډاکټرانو ریکارډ راته وای نو ګوره صرف ډاکټرز ریکارډ ته شو کوي نور دته نه شو کوي. دا زمونږه سو فلټر آسان دی کنه مشکل ونه دی کنه. ایڈریس د لارې ګوري چې څه د لارې تاسو دې نه ګوري کدی دې نه ګوري یو خبره ده. ها صحیح شو. اغه بیگین او اند مطلب یو عدد چې د سن سٹارټي کې دوته چې د ا نه چې کوم عددونه سٹارټي کې هغه راته وخیا خدا څنګه رااله سوې مونږ ته دل تراشي او مونږ ته وی چې بیگین وذ جندر بیگین د سن سٹارټي کې د اف نه اوکې کوم نو ور کلیر کړه بس ظاهره خبره ده چې د اف نه سٹارټي ها دا زمونږه سو سمپل فلټر کلیر وای دا. Okay, you come to next command, and next command is advanced filter. Advanced filter څه کار کوي دا موږ سره فلټریشن کوي خدا په ایڈوانس سطح باندې کوي. زه راځم د دې لپاره بس کو ایڈوانس فلټر د لپاره موږ راځو ز پهلا د دې نه یو کاپی والما کنټرول سی د دې نه یو کاپی واغستله. اوس ګوره کله دې نه کاپی اخلي او کنه دلته په خپل لیکي یو خبره ده صحیح شو. زرا نه بدلته می یو کلیک کنټرول وی او راشم یو کلیک مې دلته وک کنټرول وی دوا کاپی نه واسطه دا ایریا تاسو راخاري دا دې ته مونږ وایو لکه ان کیس زرالما دلته یو ایرو راوستا صحیح شو. او کنټرول ډي دلته رالما یو مې دې ته ولګو مخامخ ٹھیک شو. دا صرف تاسو د پوهې د لپاره کوم ښه پوهیږئ کنه. کنټرول د دینم یو کنټرول ډي یو بل ډوپلیکیټ واخلئ او دې طرف ته راوړئ سوري دا راوړئ صحیح دلته راوړئ دې ځای نه بنیسي دلته راوړه صحیح شو او اپوزیټ یې کده شي کې داسې صحیح شو. دیکھے والا دی دیکھے والا دا زمونږه رائټ کلیک کوي او ایډیټ ټیکس دا زمونږه څه دی رینج دی لکه ډیټا رینج دی کنه موږ تاسو وایو ډیټا رینج کلیر شته دې سیټ تا دا زمونږه رائټ کلیک کوي دې ته ویل شي کرایټیریا رینج او copy to another location دې ته ویل شي دې د کې ماته ریکارډ وخایا copy location ادا سیمه کتا سو دا سلیکټ کړئ او دې ته لیک سایز کم کړئ نو بیا تاسو دا صحیح راځي زره دې نه دا سایز ته لیک کوم د ټیکسټ ته چې ښکاری
کاری کنه تاسو ته چې صرف کاری بس موږ د مقصد دی چې کرایټیریا رینج او دا خو صحیح دی بس. اوکے جی راځو وایو سمپل براش شو ته چې دا ریکارډ د دې ځای نه راخلا او دې کې ماته شو کوا دې ته ویل شي کرایټیریا رینج زديلا یو بارډر ورکوم دا چې موږ ته دې کې دا ریکارډ ښکاری یا تاسو دې کلر مور کول شي یو خبره ده هیڅ فرق نه کوي. صحیح شو دې کې موږ ته لاندې ریکارډ شو کیږي. پهله بس کو د دې لپاره زه ته چې لکه دوه طریقو باندې موږ کولای شو. زه ورته چې هغه نمونه دلته مې وتوري کو مثلا هغه نمونه کم چې د A نه سٹارټيږي دلته مې وتوري کو A دلته چې هغه نمونه کم چې د A نه سٹارټيږي دا غیر ریکارډ راته دلته وخایا. نو سبا کو راوښو دلته به ودرېګو پدې کو ودرېګو لاړ وشو एडवांस था एडवांस डेटा था एडवांस फिल्टर था और दलता था वो ची सेलेक्ट स रेंज करना नुदा समूंगा अगर रेंज देखना गुरा दलता से उधरेगा नुदा ऑटोमेटिकली सेलेक्ट कचरे ज़दी देखने न उधरेगा हम ज़दल तवाल आड़े मां और दिन अपसराश में एडवांस फिल्टर था नो गुरा बिया हम था सर सेलेक्शन किसे किसे दलता नीचे वाला आड़े हो बाहर हाल का सेलेक्शन ओनशो द लिस्ट रेंज नो बिया ताला पका दी चीज़ ता टोल से पखपला बांधे सो के सेलेक्ट के तदवी क्राइटेरिया रेंज राबशी लांदे क्लिक क्राइटेरिया रेंज कम दे दादे करना तास्तमो वेरी चीज दाजमो क्राइटेरिया रेंज दे गोरे दीतो गोरा दाजे दे करना दीजे नवाला तरदीदे पूरे दिस इज कॉल्ड क्राइटेरिया रेंज से तो हुई लकदी के बहुत तजवर कोमा ची दाज सीधराले ओखाया कॉपी टू अनदर लोकेशन कम जेरे दाजे दे करना राबशी दा बच्चे को साथू और दीने पस राशि दलते यो क्लिक के बस कॉपी अनदर लोकेशन कम जेरे दाजे रे करना बस राशि दल तकलिक के या दाजे होता दासे सेलेक्ट के चिसंग तासु कोई मसलन दाजे मतो सेलेक्ट कर दासे और दिन पासी सो के ओके के बस चिसंग ओके कमा दाव गोरी कम नमूना ची द ए न शुरू शिउ गोरा अक रिकॉर्ड मंग तसक दल तकी शोक क्लियर भाई कना गोरा दाज मुस एडवांस फिल्टर गोरा कम नमूना ची द ए न शुरू शिउ अक माता शोक लजो तेम चे ना राशमा जो तेम चे मा सर द इंजीनियर रिकॉर्ड होया सो का द इंजीनियर रिकॉर्ड रहता होया दोबारा वाला अर्शु दल तकलिक गो टू एडवांस फिल्टर ऑलरेडी टोल सेलेक्ट दा सिरा कना दा दल तकलिक कई राशि दाजे तो खाए और दिन पासे ओके के संग ओके कमा उस तास राशि गोरे टोल बताता सिर्फ और सिर्फ द इंजीनियर रिकॉर्ड शो कई कना शो कई दशान जो तेम चे माता डॉक्टर रिकॉर्ड होया सौर दवे मा डॉक्टर रिकॉर्ड आता होया हो पर डॉक्टर के राता द चार रिकॉर्ड होया द फीमेल रिकॉर्ड होया डॉक्टर रिकॉर्ड रहता होया हो पर डॉक्टर की द फीमेल डॉक्टर रिकॉर्ड होया नंतर तब उधरीगु दोबारा वाला आउट एडवांस फिल्टर था देना पास क्लिक राशि कॉपी टू अनदर लोकेशन दाज जा रहता होया और देना पास ओके के बस चसंग ओके कमा दलतो गोरे तासो गोरा सिर्फ डॉक्टर यो फीमेल डॉक्टर दा कोई के कना और बाकायदा तासो अगर सीरियल नंबर वगैरह आर से तासो सके दीदे की शो की दीदे पर क्लियर हुई कना याद भाभी हाँ उस ओबले तरीके सरा तो तम चेर दा डेरा लॉन्ग प्रोसेस न मंग तीरीगु राजू सको देर पर उस बटन जोड़ो गोरो ता जरा लमा कंट्रोल सी ड्रीम शीट तो आवड़े कंट्रोल वी सही शो हम दगा एड्रेस से कॉपी के कॉपी डेल्टा क्लिक और लांदे डेल्टा क्लिक क्लियर शो उसमें तो को करना का तरीका दिखाओ ओके जी कम टू और अब शिदल तब उधरी को क्लियर दजीना पास पमुंगा जू व्यू था जो यो मैक्रो जोड़ो मसे जोड़ो मा यो मैक्रो बरन को लाड़ वशु व्यू था और व्यू के मुंग सर दे मैक्रो कारी करा दा मैक्रो मुंग रदी जना डेवलपर टेप ता लाड़ शु मैक्रो मुंग रदी जना अमरन कोलिशु होए के करा यो खबर है तो व्यू और जना पास लाड़ शु मैक्रो रिकॉर्ड मैक्रो की वो नु मोला वर्का जोर त मसलन चार सुनु मोला वर्का जो तेम चे जमा द कमांड नुम देसो एडवांस फिल्टर अदल तदा सो यो शॉर्टकट की अम वर्का वाले चे से शॉर्टकट की कंट्रोल क्यू में मोला वर्का जा अदना पास ओके कम बस ददेना पास बराशु डेटा था पर डेटा के वाला शुचर था एडवांस फिल्टर था पर एडवांस फिल्टर के पास क्लिक करो अगर लिस्ट रेंज जरा सेलेक्ट कर सेलेक्ट न कर व्यापार दिन पास राशु क्राइटेरिया रेंज नो क्राइटेरिया रेंज बहुत खे करना चिदा समा सदे अगर क्राइटेरिया रेंज दी जनवाला तरदीद पूरे दा समा क्राइटेरिया रेंज क्लियर शो कॉपी टू अनदर लोकेशन सेलेक्ट और दिन पास राशु सो कॉपी अनदर लोकेशन जेम चिदा समा अगर जेरे कॉपी टू अनदर लोकेशन दा जो तमा सेलेक्ट दीदे के मात्रा वाला दीदे पूरे क्लियर दिन पास ओके के बस
ګوره تاسو اوس دلته غور وکئ دلته موږ سره دا ریکارډ ټول شو کېږي ښکاري که نه ښکاري ټول ریکارډ زه ته یم چې نه چې چا سیریل نمبر V5 صرف هغه ریکارډ راته وښایه نو موږ یو میکرو هو سوري دغه مو کو پهله به راشو ویو ته او دا میکرو به څوک سټاپ دی کې بس میکرو مې سټاپ کړه زه به راشم زه ته یم چې چا سیریل نمبر V5 هغه ماته شو کا نو موږ به لاړ شو میکرو ته او په میکرو کې موږ دا میکرو جوړه کړې وه که نه رن که چې څنګه رن کړمه دا وګوره 5 نمبر ریکارډ ته صرف څه کوي شو کوي داسې کوي که نه کوي بیا ورته وایم چې نه ما سره صرف او صرف د انجینیر ریکارډ وښایه لاړ به شو کنټرول څه یا لاړ شي میکرو ته او رن میکرو نو ګوره صرف انجینیر ریکارډ ته شو کوي زه ته یم چې انجینیر یا صرف د فیمیل ریکارډ یا زه ته یم چې هغه کسان کوم چې کابل سره تعلق ساتي کنټرول کیو نو ګوره صرف د کابل والا ریکارډ ورته څه کوي شو کوي کلیر وي دې پورې اوس راځو د دې دپاره زه څه جوړوم یو بټن والا جوړوم څه جوړوم بټن زه یم چېرې زه نه شم کنټرول کیو یا به راځم دلته او د دې ځای نه بیا رن کوم نه را به شو سرچ ته انزرټ کې راځم یو بټن ولوالی مثلا دا بټن مې واسطه ده ډیزاین ولور کوي رایټ پې کلیک کوي او څه پې ولیکئ ښه ایډیټ ټیکس پې ولیکئ خو رالم څه مې ورته ولیکل زه ته یم چې سرچ یې کوه چې زه له څه درکړم به دا راته سرچ کوه پوهېږئ که نه بټن کلیک کوي او رایټ پې کلیک کوي دلته سری کړي دي اساین میکرو کومه میکرو چې موږ جوړه کړې وه هغه دې ته اساین کوي او دې نه پس یې څه وکړي سلیکټ د ایډوانس میکرو او دې نه پس اوکې کوي بس اوس زه راځم که تاسو چېرې د دې د ټیکس دا سټایل هم چینج کوئ تاسو یې چینج کولی شئ چې کوم خوښي په دې خو پوهېږئ که نه صحیح ده اوکې کوم سایز ټیکس ورته لږ زیات کوئ داسې مې کړو اوس راځم زه ورته وایم چې ما ته د چا ریکارډ وښایه د اماد ریکارډ راته وښایه بس زه راځم په دې باندې چې څنګه کلیک کوم وای اماد پکې نشته دی ښه راحت ریکارډ راته وښایه سمپل دې باندې کلیک کوم ګوره د راحت ریکارډ راته شو کوي کلیر زه ورته وایم چې ګوره په اسانه باندې تاسو کولی شئ زه ورته وایم چې کلارک پکې شته ګوره داسې ریکارډ بل سرچ کوي چې آپ پکې وي نو ګوره صرف کلارک ریکارډ خو کلرک کې صرف میل فیمیل نه اوکې که من صرف میل او بیا زه ورته وایم چې د کابل کلرک راته شو که خو صرف د کابل کلرکس نو ګوره هماغه ریکارډ ورته شو کوي اوس په کلیر وي که نه او که چېرې دا ټول واپس دې ختم کړم او په دې کلیک کوم نو ټول ریکارډونه ورته شو کوي اوس په کلیر وي که نه یاد مې دې پورې اوس د دې نه پس زه راځم دا زه سیف کوم سمپل سیو یې کوم رانم په ډیسکټاپ باندې مې سیو کړو سونو مې وله ورکړو مثلا زه ورته وایم چې فلټر او دې نه پس یې څه وکړم سیو یې کړم بس یس to continue save macro free yes کوم ها ګوره دا ما سیف کو زه راځم دا کلوز کوم او دوباره دا فلټر ښکاري که نه دا زه خلاص کوم خلاص مې کو اوس چې کله ګوره زه یو ریکارډ ورکوم نو ته چې 4 نمبر ریکارډ راته وښایه او په ریسرچ باندې کلیک کوم نو وی کین ناټ رن میکرو فلټر ګوره یو مشکل ورکوي دلته وګوره بل نیم زه وایم چې د نایلا ریکارډ راته وښایه چې څنګه کلیک کوم نو ګوره موږ ته ریکارډ نه ښایي نو دا خو مشکل شي بیا که نه نو اوس به څه کوو لکه مطلب دا دی چې دا مونږ کله ان کیس عام حالت کې سیف کو نو دا به تاسو سره بیا هغه میکرو کار نه کوي نو تاسو به څه کوئ را به شئ سیویز ته او په سیویز کې دلته ایکسل فارم به نه یوز کوئ څه به ورته یوز کوئ ایکسل میکرو انیبل به ورته یوز کوئ څه به ورته یوز کوئ زه ورته چې میکرو ما سره څه ساته انیبل فارم کې او فلټر مې وله څه ورکړه فلټر 2 مې وله ورکړه ځه یا ایډوانس فلټر وله ورکوئ ا دې نه پس یې څه وکړم سیف کړم بس اوس راځم زه دا کلوز کوم دا مې کلوز کړ لاړم ګوره دا سمپل خلاصوم او دې کې زه یو نوم ورکوم مثلا ډاکټر مې وله ورکړ ګوره ستاسو پروف کوم یې ته پرې چې کلیک کوم کار کوي نه کوي کار اوس به راځو نو رالم چېرته ایډوانس فلټر ته ایډوانس فلټر ته زه ورته وایم چېره ما سره یو ریکارډ دی مثلا د چا د نایلا ریکارډ او دې نه پس تاسو دا کلیک کوئ او هم نه کوي ها
یا خو زمونږ دا ریکارډینګ روان دی د دې وجې دا میکرو چې کوم دی اکثر دا میکرو الریډي خپل باندې یو ریکارډینګ دی کنه زمونږ دا ریکارډینګ روان دی دا مونږ سره یو میسج ورکوي څه ورکوي یو میسج ورکوي ګوره زه تاسو ته پر کوم زه دا ریکارډینګ سټاپ کوم دلته وګورئ پاوز ها ګوره ته اوس لاړ شو एडवांस फिल्टर था ګوره تاسو کله خلاص کې تاسو مو چې دا به موږ په کوم فارم کې سیو کوو मैक्रो enable फॉर्म के ګوره موږ سره security macro has been disabled मतलब دی وخت تاسو मैक्रो کار نه کوي ګوره دلته تاسو ته په ویو کې دلته کلیار شو تا ګوره دا میسج بار اوس enable شو تاسو اگر ډیولپر ټیب وګورئ د ورډ والا پاګه کې موږ سره زبراشما اپشن تا او زبسو ساتما enable this content او دنه پس په اوکې کې بس اوس زبر ته هم چیرې ماته د نایلا ریکارډو خایا چې څنګه په دې باندې کلیک کما نو دا به ډایرکټ موږ ته څه کوي کار کوي اوس به یاد وکنا نو یاد ساتئ کلم چې تاسو دا فارم سیو کوئ نو دا به تاسو په میکرو انیبل فارم کې سیو کوئ کچېرې موږ ایکسل فارم کې سیو کو نو دا به موږ سره به کار نه کوي ښا دا یاد ساتئ ینه ګوره در اعظم امدا چې کوم دی فلټر 2 مې ولا ورکه سم ولا ورکه فلټر 2 او ایکسل فارم دی نه پاسې سیو کما زه تم چې یس اوکې کوم اوس در اعظم ګوره زدا یو کلوز کوما بیا ریکارډینګ روان دی ګوره زه راول دا مې خلاص کو زه تم چې دا نایلا ریکارډ نو مثلا ماته د عظمت ریکارډ وخایا دنه په سرچ باندې کلیک کما نو ګوره موږ سره میکرو کار نه کوي کنه او کچېری زرا شمه نو هغه دویم एडवांस فلټر او دنه پس بل ګوره موږ سره اوس کار کوي کاری لاړ بشو دا بسو ساتو میکرو انیبل به وساتي او دنه پس اوکې کوي بس زه تم چې ماته د عظمت ریکارډ وخایا چې څنګه کلیک کما اوس به موږ سره څه کوي کار به کوي یاد به کنه اوس ان شاء الله کلیر وي ځکه هغه ته به رینج چینج کې صحیح ده رینج به ته چینج کې به ها لکه ګوره دوباره چې کوم دې موږ دلته راشو کنه نو بیا به ته رینج چینج کې ها دې ته پر کلیر اوکے جی کم ټو د نیکسٹ ون ټیکسټ ټو کالم ډېر آسان دی टेक्स्ट टू कॉलम से कार के दा होता सो वेलम दे लगा मुंग पतेजे की यू मुंग अदा सिकवे माउली को ची नेम पोस्ट एड्रेस मोबाइल नंबर जेंडर सैलरी वगैरह वगैरह सही शो उस मुंग अदा लिखल ची कम कड़ी दा प यो सेल की दी कना द यो न ज्यादा पसिलिनु की प यो सेल की दी कना उस माता मुश्किल दा दे ची दा दोबारा जोदम शमदा लिखल खमन कول खमन अदा सिकول दलते में बेल कول बिया में दलते बेल कول वगैरह वगैरह दा से कول نو موږ وایو چې نه موږ سره یو کمانډ شته چې ټیکسټ ټو کالم زما دا ټیکسټ واړه وسته کالم ورډ کې مو ویلو کې یادم شي ټیکسټ ټو کالم او دنه پس بلار شو نیکسټ فینیش نو دا وګوره هر یو ډیټا چې کوم دی هغه وسته واوړي خپل خپل کالم ته واوړي یا تاسو دا شي مثلا یو نو مولي کو علي بیا کاما اماد کاما عادل کاما مومن کاما جمال لکه ما نمونه ولیکل خود دې ترمن زما څور کړی دي کاما مې ور کړی دا کنه نمونه مې ولیکل خود هغه ترمن زما کاما یوز کړی دا نو بیا بس کومګه یا ساتي بیا چې کله مونږ لاړ شو چرتا ټیکسټ ټو کالم تا سوري وی نو ډیټا واز سلیکټډ ټو پریس ګوره دلته چې کوم دی د سیل نه بهر ما یو منټ چې دا دغه شي البته دا یو دا پروجیکټور باندې کړ دا یو دا پروجیکټور باندې کړ شاپور اټینډنس ټیک شو راکه ماته थैंक यू मुदस्सिर څنګه یې پوهیږئ کنه مشکل خو نه دي کنه آسان دي لکه لږ پریکټس په وکړئ بس یو پیر چې تاسو په دې پریکټس وکړئ دغه ان شاء الله هیڅ مشکل نشته ځان کېږي نو یو ورځ نه راغلی کنه
اول ورځ کې راغلی اجری به دې نه ورکړي کنه بس ایکسل ختمېدو کې دی ښه صحیح سبا ان شاء الله دا ډیټا ویلیډیشن شو کنسولیډیټ شو وات اف انالیسس شو وغیرہ وغیرہ دا به سبا ختم شي ها دې ته وګورئ یو نظر بس صحیح دی دومره ها اوکے جی ګوره زه دلته ولاړم او زه څنګه په دې باندې ټیکسټ ټو کالم باندې کلیک کوم وی نو ډیټا واز سلیکټډ صحیح ده کنه زه به راشم دلته ودرېږم او دینه پس په ټیکسټ ټو کالم کما دینه پس نیکسټ کما دینه پس نیکسټ او دینه پس فینیش کم ګوره دا اوس مونږ شو ولې ونه شو یو نوی ګوره ما ورته ویلې چې دا ما ته واړه خدای وانه ولې دې منځ کې کومه دا ګوره نو سبق وای راته टेक्स्ट टू कॉलम ब्या बसोको दिना पास नेक्स्ट ब्या ब्या नेक्स्ट कना दलता बा कामा यूज कई सब यूज कई कामा बो यूज कई और दिना पास बेसो कई गुरा तसरा क टेप दे वर कड़ी टेप क सेमीकोलन दे वर कड़ी सेमीकोलन क स्पेस दे वर कड़ी स्पेस और क कामा दे वर कड़ी कामा और क चेरी बल चीज दे वर कड़ी स्टेरिक दे वर कड़ी बल यो चीज दे वर कड़ी विनो ब्या बस यूज के अदर बो यूज के और दिना पास बेसो की नेक्स्ट देने पास फिनिश टेक्स्ट फॉर्म के रावली द डेट फॉर फॉर्म के वगैरह वगैरह जो टाइम चेना बस जनरल रावलम ओके कमा नो दाव गोरा हर यो डेटा व मुसर से शिबिल शी आसान दे करना ओके जीवन मुसर दे रिमूव डुप्लीकेट्स से कार के लका जरा नमा नेम और सैलरी माउली कुछ जमाल उमर कमाल इमरान सही शो गुरदा मुख्तलिफ रिकॉर्ड में उमर दा रिकॉर्डों में वाचल द सैलरी इन केस दा में सैलरी वास्ते सही शो उस गुरिता सो कंट्रोल बी दालक बोर्ड कई जदा रिकॉर्डों दोबारा कंट्रोल सी आमदलते दोबारा पेश कम कंट्रोल वी आदलते बिया दोबारा पेश कम कंट्रोल वी दाव करता सो तासो गौर कई जमुंगा दा रिकॉर्ड यो रिकॉर्ड चिकम दे आगा बार बार रागले देखने दे रागले तासो दे जना लिखदा से सेलेक्ट कर दिया पूरे दलता तासो उगोरे जमुंगा जमाल चिकम दे दलतम रागले दे 100 रुपए सैलरी दा बिया जमाल दलतम रागले 100 रुपए सैलरी मतलब दा दे कि यो रिकॉर्ड तासो यो डेटाबेस ते छिपागा डेटाबेस की यो रिकॉर्ड बार बार रागले दे मतलब डुप्लीकेट पके रागले दे उस वेम चेहरा पदी कि बा जब कम कम जे की गर्दम लका जमाल यो हो पैदा कमा उसमा तो पता नहीं कि बस गर्दम दा मसलन पलकुनु रिकॉर्ड्स दी पलकुनु रिकॉर्ड के बस संग पैदा कोमा डुप्लीकेट रिकॉर्ड जबराशम सिंपल दा एरिया वो तो सेलेक्ट कुदा से और देर पास बलाड शुरू होते हैं चीज़ रिमूव डुप्लीकेट आगा रिकॉर्डों ना कम चमुसरा डुप्लीकेट थी या तासराशी द एडवांस फिल्टर के मुसरे कमांड्स तदे यूनिक रिकॉर्ड ओनली बनूं बारे खो रिमूव डुप्लीकेट और यूनिक रिकॉर्ड ओनली की बे फर्क था गुरा दाकार की दा सिर्फ टेम्पररी बेस दता शो कई ओके कमा नो गुरा आगा टेम्पररी बेस दता आगा रिकॉर्डों ना यूनिक रिकॉर्ड दता शो कई डुप्लीकेट ते खत्म ही हो कचेरी ब्याज क्लियर कमा नो ब्याबरता टोर शो कई जो देम चेना रिमूव डुप्लीकेट्स का दाते खत्म का चिकम करे जिसन क्लिक कमा ओई नेम ना कना सैलरी कम यो ना जो देम चे द द्वाड़ो ना या अन सेलेक्ट ऑल द द्वाड़ो ना कोलेशी माय डेटा हैज हेडर द हेडर पके के दोबारा रागले आगा वाखलम कना खलम जो देम चेना बदा हेडर माल सिर्फ डेटा और देना पसी ओके कमा जिसन ओके कमा तातो वी लस चिकम दे डुप्लीकेट रिकॉर्डो ना में पैदा करल आगा में रिमूव करल और पिंजे चिकम दे आगा सशु पाती शु उस पर क्लियर भी कना और देना पसी ओके कम दाव गोरे तासो आगा बाकी डेटा खत्म शो और सिंपल आगा पिंजे रिकॉर्डो ना तासो रसशु पाती शु इंशाल्लाह क्लियर बवी याद बवी हां दाव जमंगा सर रिमूव डुप्लीकेट्स टाइम से डेटा वैलिडेशन वायु हाँ डेटा वैलिडेशन लग शांति टफ दे मतलब लग मुश्किल दे दब इंशाल्लाह सबा ये और उसकी टोल खत्म हो हाँ ओके जी हैव अ नाइस डे सी यू अगेन टुमारो एंड बेस्ट ऑफ लक